बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कभी कभी आप लोग पूछते हैं कि मैं दुनिया के इतने सफ़र करने का मौका मिलता है, किस जगह सफ़र सबसे अच्छा लगा। तो सच्ची बात यह है कि हरमैन शरीफैन का जो सफ़र है उस जैसा शानदार, उम्दा, लुत्फ़ देने वाला, खुशी देने वाला, वो जो कहते हैं ना सूदिंग, उस जैसा कोई सफ़र नहीं। मुझे ये सफ़र अपनी वालदा के साथ करने का मौका भी मिला, वालिद साहब के साथ करने का मौका भी मिला, दोनों को साथ ले जाने का मौका भी मिला, फिर अपनी अहलिया के साथ करने का मौका भी मिला। एक दफ़ा हमारी जो छोटी बेटी है वो भी साथ हमारी गई। तो यूँ समझें कि हर दफ़ा की जो लज़्ज़त है वो ताज़ा है। आजकल हाजी आ रहे हैं तो मैंने अपनी अहलिया से कहा कि जो मेरे दोस्त हैं 5-6 लोग हज करके आए तो उनके लिए खाने का एहतमाम करने का मन करता है। तो कल एक दोस्त आए और फिर मेरी अहलिया ने मेरा ख्याल आधे घंटे में हमारा दस्तरखान उसने भर दिया। मैं दिल से खुश हुआ। मैंने उसको पूरे मोहब्बत से दुआ दी कि बिना कहे, सिर्फ उसे ये अंदाज़ा था कि इनके ये दोस्त हज करके आए हैं, तोहफ़ा लेके आए थे और आधे घंटे के लिए वो आए थे, लेकिन हम फिर कई घंटे बैठे, वहाँ का ज़िक्र हुआ। अच्छा, आपको मैंने सोचा कि एक ऐसी मज़े की बात बताऊँ कि जो ख़ुद आपका दिल को खुश कर दे। मुझे वो मौके पे भी सादत मिली जब खाना काबा की तामीर हो रही थी, पूरा गिरा के नया बनाया गया था और मैं लिटरली घंटों सीढ़ियों पे बैठा रहता था। मज़दूर अंदर जा रहे होते थे, अंदर से वो चिप्स को जब रगड़ाई होती तो उसका पानी और गारा बाहर आता, तो उसमें से भी कुछ लोग अंदर चले जाते और उस गारे वाली जगह पे वो सजदा करते और ज़ाहिर अंदर का जगह थी। 2 दफ़े ऐसा हुआ कि मैं लाइन में लगा और सुबह जाके, तो जब बारी आने लगी तो उनका वो ठेकेदार आ जाता या कोई उनके जो थे पहरेदारों में से, तो वो फिर रोक देते। और एक आध दफ़ा तो मैं रोया भी बैठ के कि या अल्लाह, इतना मेरा दिल चाह रहा है। तो लेकिन उसके बदले में बाद में मुझे मेरे रब ने मौका दिया कि मैं अपनी वालदा के साथ जब गया तो 7 दफ़ा उनकी ख्वाहिश थी कि वो हजर अस्वद का बोसा लेना, तो 7 दफ़ा मैं आगे खड़े हो के मैंने उनको बोसा दिलाया सुकून से। और मेरा रब है अता करने वाला। अच्छा, उस हरम में जहाँ मताफ़ है, हम जहाँ तवाफ़ करते हैं, आप भी अल्लाह आपको मौका दे, जितनी मर्जी शिखर धूप हो, वो संगे सफ़ेद है, संगे मरमर, सफ़ेद पत्थर मार्बल है, वो ठंडा रहता है। और सोचें कि इतनी धूप में ये कैसे रहता है ठंडा। तो मिस्र के एक इंजीनियर थे, उनका नाम था डॉक्टर कमाल इस्माइल। ये इस्लामी तारीख़ में एक बहुत ही शानदार 3 डॉक्टरेट इन्होंने की थी फ्रांस से। मिस्र में ये पढ़े, वहाँ रॉयल कॉलेज में पढ़े, वहाँ शाह फ़ारूक ने इनको 2 बड़े अवार्ड्स दिए। शाह फ़ारूक उनके थे मिस्र के, शाह फ़हद थे सऊदी अरब के। तो शाह फ़हद के ज़माने में हरम की एक्सटेंशन हुई और बिन लादेन ग्रुप ने की, तो ये बिन लादेन ग्रुप में थे, तो फिर इनको उसका चार्ज मिला। और ये सारा डिज़ाइन, ये जो हरम जो मदीने वाला है, वहाँ की जो छतरी है वो भी इनकी डिज़ाइन करता है। तो इन्होंने यूनान गए, वहाँ जाके एक आधा पहाड़ ख़रीदा जो दुनिया में एक ही था, और उसका जो सफ़ेद पत्थर था उसको लाके हरम में लगाया। बहुत ज़्यादा सहूलत हो गई। 10-20 साल गुजर गए तो शाह फ़हद ने फिर इनसे कहा कि अच्छा, ये बहुत ही मीडिया से दूर रहने वाले, अपने काम से काम रखने वाले, इनको करोड़ों रुपए दिए गए शाह फ़हद की तरफ से, और उसने रिफ्यूज़ किया कि मैं अल्लाह के सामने जाके शर्मिंदा नहीं होना चाहता कि मुझे सादत मिली अपने अल्लाह के घर में ये सारी उसकी कंस्ट्रक्शन करने की, रीडिज़ाइन करने की, सुपरवाइज़ करने की। तो अपनी कंपनी से उन्होंने तनख्वाह ली, शाह फ़हद के करोड़ों रुपए वापस किए। ओके, तो ये फिर दोबारा गए यूनान, जहाँ से पहले उन्होंने आधा पहाड़ ख़रीदा था। तो पता चला कि जो आधा था वो किसी और कंपनी ने ख़रीद लिया, और वहाँ वो एक ही पहाड़ था जो ठंडे पत्थर वाला था। ये इन्होंने उसके मालिक से, उसकी कंपनी के बाकी लोगों से मिले, पूछा, पर कोई और मुतबादल नहीं था। तो ये आते हुए उसकी सेक्रेटरी से मिले और कहा कि अगर आप मेहरबानी करें, मुझे वो ढूंढ दें कि वो आधा पहाड़ किसने ख़रीदा, वो जो बाकी मार्बल था जो मुझसे बच गया था। तो उसने कहा बहुत मुश्किल है, 20 साल पुरानी बात है, लेकिन मैं ये सिर्फ अपना नंबर उनको दे दिया। होटल आ गए और होटल आके परेशान रहे। फिर सोचा कि जिसका काम है वो कर देगा, मैं क्यों परेशान हूँ। तो जैसे बंदा भरोसा करके अल्लाह पे छोड़ देता है। तो जब ये एयरपोर्ट जाने वाले तो उस खातून का फ़ोन आया कि जी वो मुझे नंबर मिल गया है।
تو انہوں نے اس سے رابطہ کیا، پتہ چلا کہ وہ ایک سعودی کمپنی ہے اور اس نے وہ 20 سال پہلے وہ پتھر خریدا، اور وہ تو اندر سے نہال ہو گئے۔ واپس پہنچے یونان سے سعودی عرب، وہ اس جگہ پہنچے، جا کے اس کمپنی سے رابطہ کیا اور پوچھا کہ آپ کے پاس وہ پتھر جو آپ نے یونان سے خریدا تھا ہے؟ تو حیرت والی بات دیکھیں کہ وہ لا کے اسٹور میں رکھ کے اس کو بھول گئے، 20 سال گزر گئے۔ تو اس کے شیخ کو پتہ چلا کہ یہ حرم میں لگنا ہے مدینہ منورہ میں، تو اس نے کہا کہ میں اس کا ایک پائی نہیں لوں گا، یعنی وہ اس کے اربوں خربوں لے سکتا تھا، اس نے نہیں لی، اس نے کہا کہ یہ سعادت میرے ہاتھ آئے گی۔ تو پھر وہی پتھر جو اللہ نے 20 سال سے ان کو بھلایا ہوا تھا، یعنی جیسے اصحاب کہف سو گئے تھے تو یہ 20 سال پتھر وہاں سویا رہا، پھر اس کو لا کے انہوں نے مدینہ منورہ میں لگایا۔ وہاں بھی دھوپ ہو تو آپ کے پاؤں جلتے نہیں ہیں۔ اچھا اب سوچئے آپ کی جو نیت ہے، آپ کا جو ارادہ ہے، آپ کا جو عمل ہے، میرا رب اس کو کہاں کہاں عزت بخشتا ہے۔ لاہور میں میری ملاقات انجینئر خرم مراد صاحب سے ہوئی، یہ جماعت اسلامی کے نائب امیر رہے، اور یہ جو پہلی کنسٹرکشن تھی حرم کی ایکسٹینشن کی، یہ اس کے انچارج تھے، اور ظاہر ہے ساری عمر انسان اس پہ خوشی محسوس کرتا ہے کہ میں نے کتنا بڑا کام کیا۔ اس پورے ہیڈ تھے یہ ڈاکٹر کمال اسماعیل، ان کو مصر نے جو سب سے بڑے 2 ایوارڈز تھے، ایک کا نام تھا نیل سکاف، ایک کا نام تھا بکویا، یہ دیے جیسے ہمارے ہاں پرائڈ آف پرفارمنس کے بڑے ایوارڈز ہوتے ہیں، اور 100 سال کی عمر پائی۔ 2008 میں یہ فوت ہوئے ڈاکٹر صاحب، 100 سال کی عمر میں۔ اب آپ سوچئے کہ اگلے 100 سال بھی ان کا نام کسی نہ کسی کی دعا میں، کسی نہ کسی ذکر میں موجود رہے گا۔ کبھی دعا ضرور کرنی چاہیے کہ کوئی ایسا معجزہ میرے اور آپ کے ساتھ بھی ہو، ہمیں بھی اپنے رب کے گھر بنانے میں، اپنی زندگی میں، اپنے گاؤں گراں کسی جگہ بھی ہم اس کا گھر بنائیں، اور اس کی در و دیوار میں ہمارے ہاتھوں سے چیزیں لگی ہوئی ہوں، اس پہ ہمارا پیسہ خرچ ہوا ہو، اور صرف ہم نے میں نے لوگوں میں شوق دیکھا ہے۔ ویسے تو یہ چاہ بنا مسجد و تالاب بنا، یہ ایک اسلامی فکر ہے کہ جو اپنے نیکی کا کام کرنا چاہیں تو ضرور کرنا چاہیے۔ میں نے اچھرے میں جو مولانا سید ابوالعلا مودودی کا گھر ہے، ان کے بالکل ساتھ گلی میں ایک خاتون نے ایک پورا گھر خریدا، اس کو مسمار کیا، پھر وہاں مسجد بنائی، اس کا نام ہے مسجد ابوالعلا۔ تو یہ ڈاکٹر حمیرہ مودودی نے اپنے باپ کے نام پہ بنائی، اس پہ لکھا ہوا ہے کہ اس میں کسی کا پیسہ شامل نہیں ہے، نہ کسی اینٹ میں، نہ گارے میں، نہ مزدوری میں۔ اتنے سالوں سے اس کا جو نظام چل رہا ہے وہ ان کی بیٹی کے اخراجات سے چل رہا ہے۔ انہوں نے اپنے باپ کے لیے، بیچ میں چھوٹا سا دروازہ ہے جو باپ کے گھر کو کھلتا ہے، سامنے ان کی والد اور والدہ کی قبر ہے، لان میں، یعنی کئی کنال کا وہ گھر ہے تو اس کے لان میں والد اور والدہ کی قبر ہے۔ تو ایسی اولاد بھی صدقہ جاریہ بنتی ہے نا، کہ جو پھر اپنے باپ کے نام پہ مسجد بناتی ہے، اور اس کا جتنے لوگ آتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو جتنے لوگ حرم میں جاتے ہوں گے، جس پتھر پہ رکھتے ہوں گے، کیا خیال ہے شاہ فہد کو اس کا اجر نہیں جاتا ہوگا، شاہ فیصل کو اس کا اجر نہیں جاتا ہوگا، شاہ خالد کو اس کا اجر نہیں جاتا ہوگا، جن ابھی شاہ سلمان اس میں، تو جن لوگوں کو اللہ سعادت بخشتا ہے خدمت کی۔ اور کہاں ڈاکٹر کمال اسماعیل کہ مصر سے اٹھے اور گئے فرانس، اور وہاں سے ایک PhD، پھر دوسری PhD، اور دنیا کے سب سے بڑی آرکیٹیکٹ بنے، اور آ کے وہ کام کیا جو رہتی دنیا تک، جب تک خانہ کعبہ قائم ہے، جب تک وہ سنگ سفید قائم ہے، تو یہ معجزہ، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بعض دفعہ آپ کے ایمان کو تازہ کر دیتی ہیں۔ آج مجھے اچھا لگا کہ میں آپ کو بتاؤں، چونکہ آج صبح ناشتے کے دوران میری اہلیہ نے مجھے اس کا تذکرہ کیا، اور میں نے اس کی پھر پوری تفصیل ڈھونڈ کے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت دیجیے، السلام علیکم۔